ब्रेक। अब खबरें तफसील के साथ। वफाकी वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने बलोचिस्तान में अमरीकी ड्रोन हमले की सख्त मजम्मत करते हुए कहा है कि ड्रोन हमला आलमी कवानीन और हमारी खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी है। मुल्ला अख्तर मंसूर की हलाकत की तस्दीक नहीं कर सकते। DNA टेस्ट की तस्दीक आते ही वाज़ेह ऐलान कर दिया जाएगा। पासपोर्ट गाड़ी में हलाक होने वाले शख्स का है या नहीं, इसकी मालूमात जल्द फराहम कर दी जाएगी। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि DNA के बगैर मुल्ला मंसूर की हलाकत की तस्दीक नहीं हो सकती, जबकि वाक़ई हलाक होने वाले एक शख्स की शनाख्त का अमल जारी है। चौधरी निसार ने बताया कि मुल्ला मंसूर के एक रिश्तेदार ने लाश की हवालगी के लिए दरख्वास्त की है। उन्होंने इस मौके पर अमरीकी ड्रोन हमले को पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी करार देते हुए इसकी मजम्मत की। वफाकी वजीर ने कहा कि अमरीकी इक़दाम अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और बैनुल अक़वामी कानून की मुकम्मल खिलाफ वर्जी करता है, जबकि अमरीका का इस हवाले से पेश किया गया जवाब गैर कानूनी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ वज़ीर आज़म की वापसी पर सामने आएगा, जबकि मशावरत के बाद हुकूमत पाकिस्तान का नुक्ता नज़र कौम के सामने आएगा। चौधरी निसार ने वाज़ेह किया कि वली मोहम्मद नामी शख्स को पहली मरतबा शनाख्ती कार्ड 2001 में जारी किया गया था और इसे 2002 में कंप्यूटराइज किया गया। उनके मुताबिक 2005 में साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ के दौर में वली मोहम्मद का पासपोर्ट जारी हुआ था। उन्होंने बताया कि 2015 में मज़कूरा शख्स का पासपोर्ट रीन्यू किया गया था। ताहम गुज़श्ता साल इंटेलिजेंस ज़राए ने इन्हें बताया कि ये अफ़गानी फैमिली है, जिसके बाद उनका शनाख्ती कार्ड मनसूख कर दिया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला ने इतराफ़ किया कि नादरा में करप्शन होती है, ताहम मामलात को दुरुस्त बनाने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सिर्फ तकरीरें नहीं की, बदउनवान अनासर के खिलाफ कार्रवाई भी की। नादरा से 614 मुलाजिमीन को करप्शन पर बरतरफ किया गया है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और जमीयत उलमा इस्लाम फे के अमीर मौलाना फजल रहमान ने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि पनामा लीक्स के नाम पर निज़ाम को डीरेल नहीं होने दिया जाएगा। दोनों रहनुमाओं के दरमियान तवील मुलाकात लंदन में पार्क लैंड के फ्लाइट में हुई, जहां साबिक सदर मुकीम हैं। ज़राए का कहना है कि मौलाना फजल रहमान ने मुलाकात के दौरान कहा कि हर किस्म की करप्शन के खिलाफ तहकीकात होनी चाहिए। पनामा मामले की तहकीकात भी होनी चाहिए, लेकिन मखसूस अफराद को निशाना नहीं बनाना चाहिए। मौलाना फजल रहमान ने आसिफ जरदारी को मशवरा दिया कि आपको वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात करनी चाहिए ताकि तमाम मुतनाज़ अमूर पर इत्तेफाक पैदा किया जाए। ताहम ज़राए का कहना है कि मुलाकात में नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की मुलाकात का हतमी फैसला नहीं हो सका। इस मौके पर आसिफ जरदारी का कहना था कि पीपल्स पार्टी जमहूरियत के खिलाफ किसी भी साजिश का हिस्सा नहीं बनेगी और उन लोगों की साजिश के हिस्सा नहीं बनेंगे जो शॉर्टकट के जरिए इक़्तिदार हासिल करना चाहते हैं। ज़राए का कहना है कि साबिक सदर की जानिब से मुस्लिम लीग नून की हुकूमत पर तहफ़्फ़ुज़ात सुनने के बाद मौलाना फजल रहमान अब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे और जिसके बाद वो आसिफ जरदारी से एक मरतबा फिर मिलेंगे और इन्हें वज़ीर आज़म के जवाब से आगाह करेंगे। कौमी असम्बली सेक्रेटरीट ने पनामा लीक्स की तहकीकात के लिए TORs मुरतब करने के लिए 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी के क़याम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पार्लिमानी कमेटी का पहला इजलास बुध की शाम 4 बजे होगा। स्पीकर कौमी असम्बली की मंजूरी से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक कमेटी में हुकूमत और अपोजिशन के 6 अरकान शामिल होंगे। हुकूमत की तरफ से ख्वाजा आसफ इसहाक डार, साद रफ़ीक, अनोशा रहमान, अकरम दुरानी और हासिल बजंजो शामिल हैं। अपोजिशन की जानिब से एतजाज़ अहसन, बैरिस्टर सैफ, शाह महमूद कुरैशी, बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ, साहबजादा तारिकुल्लाह और अलियास बलोर कमेटी में शामिल हैं। तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान इस वक्त दोराहे पर खड़ा है, ये वक्त गंवा दिया तो बरसों रोना पड़ेगा। पनामा लीक्स TOR कमेटी से कुछ नहीं निकलेगा। हुकूमत की नीयत पर शक है। हुकूमत नहीं चाहती जुडिशल कमीशन बने। रावलपिंडी जुडिशल कम्प्लेक्स में खिताब करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि आइन और कानून के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वकला बरादरी की खिदमत काबिल तहसीन है। अदलिया की आज़ादी के लिए रावलपिंडी बार का किरदार बहुत अहम रहा। वकला से दरख्वास्त है
کہ کرپشن کے خلاف تحریک انصاف کی جاری تحریک میں ساتھ دیں۔ عمران خان نے احتساب کے لیے خود کو پیش کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں حکومتی اداروں نے تحقیقاتی اداروں کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا، اس لیے تحریک انصاف نے تجویز کیا کہ چیف جسٹس تحقیقات کرے جنہیں فرانزک ماہرین کی معاونت حاصل ہو۔ ملک میں احتساب بیورو کو ماضی میں سیاسی مفاد کے لیے استعمال کیا گیا۔ حکومت TOR پر سپریم کورٹ نے کہا کہ اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ تحریک انصاف کے رہنما کا کہنا تھا کہ ہم نے کرپشن ہٹاؤ ملک بچاؤ تحریک شروع کر دی ہے۔ یہ کسی فرد واحد، کسی خاندان، ادارہ یا حکومت کے خلاف نہیں، صرف کرپشن کے خلاف ہے۔ ملک آج دو راہ پر کھڑا ہے۔ پاناما لیکس پر وزیر اعظم نے 2 بار قوم اور 1 بار پارلیمنٹ میں خطاب کیا، مگر ہمارے کسی بھی سوال کا جواب نہیں دیا۔ یہ احتساب کا بہترین موقع ہے۔ اگر یہ موقع چلا گیا تو حکمران عوام کو دیمک کی طرح کھا جائیں گے۔ ملک کا تعلیم یافتہ طبقہ اب خاموش نہیں رہے گا۔ وفاقی وزیر اطلاعات پرویز رشید نے کہا ہے کہ پاکستان اور چین نے امن کے لیے مل کر کام کیا ہے۔ اقتصادی راہداری سے فاصلے کم اور دل کے رشتے مضبوط ہوں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان اور چین نے دوستی کی ایک مثال قائم کی ہے، جبکہ گوادر سے دنیا کی انسانیت مستفید ہوگی۔ اسلام آباد میں پاک چین دوستی کے 65 سال مکمل ہونے کے حوالے سے منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اطلاعات پرویز رشید کا کہنا تھا کہ پاک چین تعلقات باہمی تعاون اور شراکت کی عمدہ مثال ہے، جبکہ پاکستان اور چین کی دوستی 2 ملکوں کے بجائے 1 ارب سے زائد لوگوں کی دوستی ہے۔ اس دوستی نے پورے خطے اور دنیا میں امن کی کوششوں میں کردار ادا کیا ہے۔ اس وقت دنیا کو امن کے سوا کسی دوسری چیز کی اشد ضرورت نہیں ہے۔ وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ پاکستان اور چین کی قیادت نے اقتصادی راہداری کا سفر شروع کیا ہے۔ اقتصادی راہداری امن اور ترقی کی شاہراہ ہوگی، جبکہ ہم آنے والی نسلوں کو پرامن مستقبل دیں گے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سیکریٹری خارجہ اعزاز احمد چودھری کا کہنا تھا کہ وقت کے ساتھ دونوں ملکوں کے تعلقات بلندی کی جانب ہی گئے ہیں۔ گزشتہ 3 سال میں دونوں جانب سے جو ترقی کا نیا سفر شروع کیا گیا ہے وہ بے مثال ہے۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی و ترقیات احسن اقبال نے کہا ہے کہ پاک چین دوستی دنیا میں تمام سفارتی تعلقات سے منفرد ہے۔ ترقی کے لیے انفراسٹرکچر کے ساتھ سیاسی استحکام، بھائی چارہ، مضبوط اقتصادی پالیسی اور اصلاحات کا تسلسل بھی بہت ضروری ہے۔ اقتصادی راہداری سے ملک کے پسماندہ علاقوں کو تقویت ملے گی۔ دیکھتے ہیں رسائی کے نمائندے عمر بنی کی رپورٹ۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اور ترقیاتی امور احسن اقبال نے کہا ہے کہ پاک چین دوستی دنیا میں تمام سفارتی تعلقات سے منفرد ہے۔ ترقی کے لیے انفراسٹرکچر کے ساتھ ساتھ سیاسی استحکام، بھائی چارہ، مضبوط اقتصادی پالیسی اور اصلاحات کا تسلسل بھی بہت ضروری ہے۔ اقتصادی راہداری سے ملک کے پسماندہ علاقوں کو تقویت ملے گی۔ اسلام آباد میں سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ چین اور پاکستان کے تعلقات کی خوبصورتی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ دونوں ممالک کے مابین سفارتی تعلقات تمام تر نفع و نقصان سے بالا تر ہیں۔ چین اور پاکستان ایک دوسرے کے قابل احترام دوست ہیں اور مشکل گھڑی میں دونوں ممالک ایک دوسرے کے شانہ بشانہ کھڑے ہوتے ہیں۔ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جس کو چین کا قریب ترین دوست سمجھا جاتا ہے۔ اقتصادی راہداری کے متعلق بات کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ سی پیک خطے میں گیم چینجر ثابت ہوگا۔ ماضی میں ہمارے حکمرانوں نے چین کے ساتھ اقتصادی تعلقات کو نظر انداز کیا، لیکن گزشتہ 3 سال میں چین پاکستان میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کے لحاظ سے نمبر 1 ملک بن چکا ہے۔ اقتصادی راہداری پسماندہ علاقوں میں ترقی کی نئی راہیں کھول دے گی۔ احسن اقبال نے سیاسی مخالفین کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ چند لوگ کہتے ہیں کہ سڑکیں بننے سے ملک ترقی نہیں کرتا۔ میں ان کو کہتا ہوں کہ امریکہ اور یورپ بالخصوص جرمنی کی تاریخ پڑھ لیں۔ ترقی کے لیے انفراسٹرکچر بہت ضروری ہے۔ انفراسٹرکچر کے ساتھ ساتھ ہمیں چین سے ترقی کا راز بھی سیکھنا ہے۔ اس موقع پر وزیر اطلاعات پرویز رشید بھی موجود تھے۔ اقتصادی راہداری بے شک ایک بڑا منصوبہ ہے جو خطے میں امن و خوشحالی کا ضامن ہوگا۔ بہت سے پسماندہ علاقے جو اب تک نظر انداز کیے جاتے رہے ہیں، ان تک رسائی حاصل ہوگی۔ کیمرہ مین سلیم اختر کے ساتھ عمر برنی، رسائی، اسلام آباد۔
आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ से जमहूरिया चेक की मुसल्लह फौज के सरबराह जनरल जोसेफ और मालदीव के वजीर दिफा आदिल शरीफ ने JHQ रावलपिंडी में मुलाकातें की, जिनमें पेशावराना अमूर और खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ और जमहूरिया चेक के मुसल्लह फौज के सरबराह जनरल जोसेफ के दरमियान होने वाली मुलाकात में दिफाई ताउन बढ़ाने से मुतालिक अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। जनरल जोसेफ ने ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़ब में पाक फ़ौज की कामयाबियों को सराहा। उन्होंने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाक फ़ौज की काविशों की भी तारीफ़ की। जनरल जोसेफ ने कहा कि खित्ते से दहशतगर्दी के खात्मे और क़याम अमन के लिए पाक फ़ौज ने बेमिसाल कुर्बानियाँ दी हैं। आदिल शरीफ ने पाक फ़ौज की पेशेवराना सलाहियतों का एतराफ़ किया और खित्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तानी फ़ौज की तारीफ़ की। मिली यकजहती कौंसिल ने नौशक्की में ड्रोन अटैक की शदीद मजम्मत करते हुए इसे मुल्की खुद मुख्तारी पर हमला करार दे दिया, जबकि कौंसिल ने 27 मई को मुल्क भर में यौम सियाह मनाने का भी ऐलान कर दिया है। पेशावर में मिली यकजहती कौंसिल के होने वाले इजलास में मजहबी जमातों के रहनुमाओं ने शिरकत की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना था कि बलूचिस्तान में ड्रोन अटैक मुल्की सालमियत पर हमला है। ताहम मुल्की सालमियत पर इस हमले और हुकूमत की खामोशी के खिलाफ 27 मई को मुल्क भर में यौम सियाह मनाया जाएगा। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया है कि मुल्ला अख्तर मंसूर अपना इलाज कराने ईरान गए थे, क्योंकि उन्हें खदशा था कि पाकिस्तान में इलाज के दौरान वो गिरफ्तार किए जा सकते हैं। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्ला अख्तर मंसूर को मुख्तलिफ बीमारियां लाहक थीं, लेकिन वो पाकिस्तान में इलाज कराने से कुतरा रहे थे, क्योंकि इन्हें खदशा था कि अगर पाकिस्तानी हुकाम को इल्म हुआ तो वो हिरासत में लिए जा सकते हैं, जिसकी वजह से वो ईरान गए और अपना इलाज कराया। लेकिन इसके लिए उन्होंने कानूनी तरीके से बाकायदा वीज़ा हासिल किया और इसके लिए उन्होंने पाकिस्तानी पासपोर्ट ही इस्तेमाल किया। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया है कि मुल्ला अख्तर मंसूर को इस वक्त निशाना बनाया गया जब वो ईरान से वापस आ रहे थे। वो कई माह से अमरीकी फ़ौज के निशाने पर थे और इस सिलसिले में अमरीकी सदर बराक ओबामा ने भी मंजूरी दे दी थी और उन्होंने पाकिस्तान को कई हफ्ते कबल ही आगाह कर दिया था। करोड़ों की करप्शन में गिरफ्तार डायरेक्टर वजारत खारजा शफकत चीमा के गिर्द घेरा मजीद तंग कर दिया गया। आमदन से ज्यादा सात और अख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार डायरेक्टर वजारत खारजा शफकत चीमा की 111 कनाल अराजी की दस्तावेजात नैब ने बरामद कर ली। ज़राए के मुताबिक शफकत अली चीमा ने दौरान तफ्तीश गुजरांवाला में करोड़ों रुपए की अराजी का इंकशाफ किया था। छापे के दौरान अराजी की दस्तावेजात शफकत चीमा के दोस्त से बरामद हुई। नैब ज़राए का कहना है कि 2 ट्रैवल एजेंट्स को भी गिरफ्तार किए जाने का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक नैब ने नाजायज़ असासे बनाने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार वजारत खारजा के डायरेक्टर शफकत चीमा के करोड़ों रुपए के बैंक अकाउंट्स मंजमद करा दिए हैं। शफकत चीमा करोड़ों रुपए मालियत के राजी के भी मालिक निकले हैं, जिसका तमाम रिकॉर्ड नैब हुकाम ने हासिल कर लिया है। वज़ीर कानून पंजाब राना सनाउल्लाह ने कहा है कि तहरीक इंसाफ का एजेंडा मुल्क में इंतशार फैलाना और तरक्की का रास्ता रोकना है। अमरीकी हुकाम को बावर करार दिया गया है कि ड्रोन हमला दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को मुतासिर कर रहा है। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह का कहना था कि तहरीक इंसाफ असल में तहरीक इंतशार है। उनका मकसद मुल्क में अफरा तफरी की सियासत को फ़रोग़ देना है। पंजाब हुकूमत किसानों के मसाइल हल करने के लिए संजीदा है, जबकि तहरीक इंसाफ के रहनुमा और शेख रशीद ने किसानों को उकसाने की भरपूर कोशिशें की, ताहम उन्हें मुंह की खाना पड़ी। राना सनाउल्लाह का कहना था कि अमरीकी ड्रोन हमले पर पूरी कौम में गम और गुस्सा पाया जाता है, ताहम हुकूमती सतह पर भी एहतजाज किया गया है और अमरीकी हुकाम को बावर करा दिया कि ड्रोन हमला दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को मुतासिर कर रहा है। कौमी असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इजलास में एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन के एम्प्लॉयज़ फंड से गैर कानूनी सरमायाकारी का इंकशाफ हुआ है। ऑडिट हुकाम ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को ब्रीफिंग में इंकशाफ किया है कि एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने एम्प्लॉयज़ फंड से 2 अरब 76 करोड़ रुपए की गैर कानूनी सरमायाकारी की। हुकूमती कवानीन ऐसी सरमायाकारी की इजाज़त नहीं देते। इस इंकशाफ पर कौमी असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन खुर्शीद शाह बरहम हो गए। खुर्शीद शाह का बरहमी का इजहार करते हुए कहना था कि पहले क्यों नहीं बताया कि फ्रॉड हुआ है? क्या हमें बेवकूफ़ समझते हो या क्या हम फारिग लोग हैं? नैब इस हवाले से 1 दिन में रिपोर्ट दे।
लाहौर में आंधी और बारिश के दौरान जेर तामीर गोदाम की दीवार ऑरेंज ट्रेन मंसूबे के 100 मजदूरों पर आ गिरी, जिसके नतीजे में 7 मजदूर जाँ बहक और 4 जख्मी हो गए। जाँ बहक होने वाले 3 मजदूरों की रेस्क्यू के मुताबिक शनाख्त हो गई। लाहौर में रिंग रोड के कायदे आजम इंटरचेंज के करीब ऑरेंज ट्रेन के मंसूबे के मजदूर एक जेर तामीर गोदाम की दीवार के साथ खीमा लगाए सो रहे थे कि आंधी और तेज बारिश के दौरान गोदाम की दीवार कयामत बनकर उन पर टूट पड़ी। मलबे तले दबकर 2 मजदूर मौके पर जा बहक, जबकि 5 अस्पताल में दम तोड़ गए। रेस्क्यू के मुताबिक 4 मजदूर जख्मी हैं। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। जा बहक होने वाले 3 मजदूरों की शनाख्त हो सकी है, जिनके नाम इरफान, उस्मान और मकबूल है, जिनका ताल्लुक मियांवाली और रहीम यार खान से है। फैसलाबाद के इलाके इब्न मरियम कॉलोनी में बारिश के बायस मकान की छत गिर गई। मलबे तले दबकर 8 साल की बच्ची जा बहक और एक शख्स जख्मी हो गया। डेरा इस्माइल खान में आसमानी बिजली गिरने से 2 अफराद जाँ बहक हो गए। शोदात कोट से कराची आने वाली मुसाफिर बस इंडस हाईवे पर तेज रफ्तारी के बायस उलट गई। हादसे में खवातीन और बच्चों समेत 10 अफराद जाँ बहक, जबकि 25 से ज्यादा जख्मी हो गए हैं। अफसोसनाक हादसा इंडस हाईवे पर जाम शोर 7 सेक्शन के करीब पेश आया, जहां मुसाफिर बस मोड़ काटते हुए तेज रफ्तारी के बायस आमरी के मकाम पर उलट गई। बस में सवार 40 के करीब मुसाफिरों में से 10 अफराद के लिए बस का सफ़र उनकी ज़िंदगी का आखिरी सफ़र बन गया, जिनमें खवातीन और बच्चे भी शामिल थे। इमदादी टीमों के एहलकारों ने लाश और ज़ख्मियों को फौरी तौर पर करीबी अस्पताल मुंतकिल किया। बाज़ ज़ख्मियों की हालत तशवीशनाक होने के बायस उन्हें सिविल अस्पताल जाम शोरो और हैदराबाद मुंतकिल कर दिया गया। अस्पताल ज़राए के मुताबिक कई ज़ख्मियों की हालत तशवीशनाक होने के बायस हलाकतों में इजाफे का खदशा है। गैर सरकारी तंजीम अल-फैलान ने मुल्क भर के अजला की तालीमी रैंकिंग जारी कर दी। अल-फैलान की तालीमी रैंकिंग के मुताबिक वफाकी दारुल हुकूमत पहले नंबर, जबकि तालीमी दर्जाबंदी में पंजाब आगे, जबकि बलूचिस्तान और फाटा सबसे पीछे हैं। वज़ीर मुमलिकत बराए तालीम बलीगुर रहमान कहते हैं कि ये लम्हा फ़िक्र ये है कि 2 करोड़ 40 लाख बच्चे स्कूल नहीं जाते। इस्लामाबाद से रसाई की नुमाइंदा हिना राजपूत की ये रिपोर्ट। गैर सरकारी तंजीम अल-फैलान ने मुल्क भर के अजला की तालीमी रैंकिंग के मुताबिक वफाकी दारुल हुकूमत पहले नंबर, जबकि तालीमी दर्जाबंदी में पंजाब आगे, जबकि बलूचिस्तान और फाटा सबसे पीछे हैं। वज़ीर मुमलिकत बराए तालीम बलीगुर रहमान कहते हैं कि यह लम्हा फ़िक्रिया है कि 2 करोड़ 40 लाख बच्चे स्कूल नहीं जाते। इस्लामाबाद में जारी होने वाली गैर सरकारी तंजीम अल-फैलान की छोटी सालाना रिपोर्ट में बताया गया है कि पाकिस्तान में 33% स्कूल 4 दीवारी से महरूम हैं, जबकि 37% स्कूलों में पीने के साफ़ पानी की सहूलत ही मौजूद नहीं है। 49% स्कूलों में बिजली और 35% स्कूलों में टॉयलेट की सहूलत मौजूद नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक 45% स्कूलों की इमारत गैर तसल्ली बख्श हैं। इस मौका पर वज़ीर मुमलिकत इंजीनियर बलीगुर रहमान ने हुकूमत की तालीम के लिए इक़दामात को सराहते हुए कहा कि आज हुकूमत और निजी इदारे मिलकर तालीम के लिए काम कर रहे हैं। इज़ला की तालीमी रैंकिंग में वज़ीर आज़म का शहर लाहौर 22वें नंबर पर है। अपोजिशन लीडर का शहर सखर 72वें नंबर पर, जबकि मौलाना फजलुर रहमान का शहर DI खान 9वें नंबर पर है। इमरान खान का हल्का रावलपिंडी 6ठे नंबर पर, कराची शहर 43 नंबर पर है, जबकि वज़ीर मुमलिकत तालीम बलीगुर रहमान का शहर बहावलपुर तालीमी रैंकिंग में 65वें नंबर पर है। अल-फैलान की रिपोर्ट पेश करने की तकरीब में मुख्तलिफ सियासी जमातों के नुमाइंदों समेत तज्ज़िया निगारों ने भी शिरकत की। कैमरामैन अहमद खान के साथ हिना राजपूत, रसाई, इस्लामाबाद। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया है कि मुल्ला अख्तर मंसूर अपना इलाज कराने ईरान गए थे, क्योंकि उन्हें खदशा था कि पाकिस्तान में इलाज के दौरान वो गिरफ्तार किए जा सकते हैं।
امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق ملا اختر منصور کو مختلف بیماریاں لاحق تھیں، لیکن وہ پاکستان میں علاج کرانے سے کترا رہے تھے کیونکہ انہیں خدشہ تھا کہ اگر پاکستانی حکام کو علم ہوا تو وہ حراست میں لیے جا سکتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ایران گئے اور اپنا علاج کرایا، لیکن اس کے لیے انہوں نے قانونی طریقے سے باقاعدہ ویزا حاصل کیا اور اس کے لیے انہوں نے پاکستانی پاسپورٹ ہی استعمال کیا۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ ملا اختر منصور کو اس وقت نشانہ بنایا گیا جب وہ ایران سے واپس آ رہے تھے۔ وہ کئی ماہ سے امریکی فوج کے نشانے پر تھے اور اس سلسلے میں امریکی صدر باراک اوباما نے بھی منظوری دے دی تھی اور انہوں نے پاکستان کو کئی ہفتے قبل ہی آگاہ کر دیا تھا۔ نئے بجٹ میں پلاسٹک انڈسٹری کے لیے مختلف ٹیکسوں کو کم کرنے کی تجاویز پیش کر دی گئی۔ ایف بی آر نے ٹیکسوں میں کمی کی تجاویز کو حتمی شکل دینا شروع کر دی۔ ذرائع کے مطابق وفاقی حکومت نے آئندہ بجٹ میں پلاسٹک انڈسٹری پر ٹیکسوں کا بوجھ کم کرنے کی تجویز پر غور شروع کر دیا ہے۔ پلاسٹک انڈسٹری کا کہنا ہے کہ ٹیکسوں کے بھاری بوجھ کے باعث ان کے لیے پاکستان میں کاروبار کرنا مشکل ہو چکا ہے۔ بھاری ٹیکسز کی وجہ سے قومی خزانے کو فائدہ ہونے کے بجائے نقصان ہو رہا ہے۔ ان ٹیکسوں کے باعث ملک میں اسمگلنگ اور انڈر انوائسنگ میں اضافہ ہوا ہے۔ نئے بجٹ میں پلاسٹک انڈسٹری پر سیلز ٹیکس کی شرح 17% سے کم کرنے اور پولیمرز کے کمرشل امپورٹرز پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی شرح 6.5 سے 3% کرنے کی تجویز زیر غور ہے۔ کمرشل امپورٹرز پر ویلیو ایڈڈ جی ایس ٹی کی شرح 1% کرنے کی سفارش کی گئی ہے، جبکہ پلاسٹک انڈسٹری کی خام مال کی درآمد پر ٹیکسوں کی شرح میں کمی پر غور کیا جا رہا ہے۔ نئے بجٹ میں پیپر اور پیپر بورڈ انڈسٹری پر کسٹمز ڈیوٹی کی شرح میں کمی کے بارے میں سوچا جا رہا ہے، جبکہ پیپر اور پیپر بورڈ کے خام مال اور تیار اشیاء کی درآمد پر یکساں ٹیکس لگانے کا بھی امکان ہے۔ ایف بی آر نے پلاسٹک انڈسٹری پر ٹیکسوں میں کمی کی تجاویز کو حتمی شکل دینا شروع کر دی ہے۔ ہدایت کار ایم جے رانا کی فلم جھٹی سے اداکاری شروع کرنے والے برصغیر کے کامیڈی لیجنڈ رنگیلا کو اپنے مداحوں سے بچھڑے 11 برس بیت گئے۔ اداکار رنگیلا کا اصل نام محمد سعید خان تھا اور وہ دنیا کے واحد فنکار تھے جنہوں نے عملی طور پر فلم میکنگ کے ہر شعبے میں نمایاں حیثیت سے نام کمایا۔ رنگیلا کا تعلق صوبہ سرحد کے پسماندہ علاقے سے تھا۔ لاہور میں انہوں نے سب سے پہلے سینما بورڈز کی تشکیل یعنی پینٹنگ آرٹ پر محنت کی اور مشہور آرٹسٹ آزاد کی شاگردی کی۔ لاہور میں انہوں نے سب سے پہلے سینما بورڈز کی تشکیل یعنی پینٹنگ آرٹ پر محنت کی اور مشہور آرٹسٹ آزاد کی شاگردی کی۔ ان کی فلمی زندگی کا آغاز ایم جے رانا کی فلم جھٹی سے ہوا۔ رنگیلا نے فلموں کے عام کامیڈین سے ہیرو شپ تک کا سفر انتھک محنت اور خودداد صلاحیتوں کے بل پر طے کیا۔ پردہ اسکرین پر رنگیلا اور منور ظریف کی آمد فلم بینوں میں ارتعاش پیدا کر دیتی تھی۔ اس کے علاوہ رنگیلا نے بہترین اداکاری اور دیگر شعبوں میں شاندار کارکردگی پر 9 مرتبہ نگار ایوارڈ بھی اپنے نام کیے۔ رنگیلا کو گردوں، جگر اور پھیپھڑوں کا عارضہ لاحق تھا، جس کے علاج کے لیے انہیں کئی مہینے اسپتال میں گزارنے پڑے۔ وہ انہی امراض کے ہاتھوں آج ہی کے دن یعنی 24 مئی 2005 کو لاہور میں 68 سال کی عمر میں زندگی کی بازی ہار گئے۔ آئی سی سی کے صدر ظہیر عباس نے پاکستان سپر لیگ میں بھارتی کھلاڑیوں کی شرکت کی تجویز دیتے ہوئے کہا ہے کہ آئی پی ایل میں پاکستانی کرکٹرز شامل ہوں تو ایونٹ کا مزہ دوبالا ہو جائے۔
لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ایشین بریڈمین ظہیر عباس کا کہنا تھا کہ پاکستان سپر لیگ میں بھارتی کھلاڑیوں کو شامل کیا جانا چاہیے۔ آئی سی سی کے صدر نے یہ بھی کہا کہ اگر بھارتی لیگ آئی پی ایل میں پاکستانی کرکٹر ان ایکشن ہو تو ایونٹ کو 4 چاند لگ جائیں۔ ظہیر عباس نے بھارتی بورڈ کے نو منتخب صدر انوراگ ٹھاکر کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی، ساتھ انکشاف کیا کہ انہیں بی سی سی آئی کے سربراہ نے آئی پی ایل کا فائنل دیکھنے کی دعوت بھی دی ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے مستقبل میں پڑھے لکھے کرکٹرز تیار کرنے کی بنیاد رکھ دی۔ ملکی تاریخ کی پہلی نیشنل اسکول چیمپئن شپ کو کاردار کپ کا نام دیا گیا ہے۔ پی سی بی نے مستقبل میں اعلیٰ تعلیم یافتہ کرکٹرز کی بڑی کیپ تیار کرنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر منصوبے کا آغاز کر دیا اور پاکستان کرکٹ ٹیم کے پہلے کپتان عبدالحفیظ کاردار کے نام سے منسوب کاردار کپ شروع کرنے کا پروگرام بنایا ہے۔ شہریار خان کے رائے میں مستقبل میں پڑھے لکھے کھلاڑیوں کو ٹیموں کا حصہ بنا کر انٹرنیشنل سطح پر ان سے اچھے نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ پی سی بی کے زیر اہتمام ڈیزائن کی گئی اسکول کرکٹ چیمپئن شپ میں ملک بھر کے 16 ریجنز اور ان کے 97 اضلاع کے پلیئرز شریک ہوں گے۔ ایونٹ کی خاص بات یہ بھی ہے کہ ملکی تاریخ میں پہلی بار سرکاری اسکولوں کے ساتھ پرائیویٹ اسکول سے تعلق رکھنے والے کھلاڑیوں کو بھی صلاحیتوں کے اظہار کا بھرپور موقع فراہم کیا جائے گا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے کرکٹ اور تعلیم کے تعلق کے حوالے سے محمد حفیظ کے بیان پر ان سے وضاحت طلب کر لی ہے۔ پی سی بی کی جانب سے محمد حفیظ کو نوٹس جاری کرتے ہوئے ان سے سوشل میڈیا پر دیے گئے اس بیان کی وضاحت طلب کی گئی ہے، جس میں انہوں نے قومی کرکٹرز میں تعلیم کی کمی کے حوالے سے چیئرمین پی سی بی شہریار خان کے بیان کے رد و بدل میں کہا تھا کہ تعلیم زندگی کا اہم حصہ ہے، لیکن ڈگریاں لینا ہی کافی نہیں، انہیں ٹیسٹ کرکٹر ہونے پر فخر ہے اور یہی ان کی ڈگری ہے، کیونکہ ان کے خیال میں کرکٹ ایک مکمل تعلیم بھی ہے۔ جبکہ کرکٹ بورڈ کی وضاحت پر حفیظ کا کہنا ہے کہ انہوں نے چیئرمین پی سی بی کے بیان کے بارے میں علم نہیں تھا۔ آئندہ 3 روز کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم شدید گرم اور خشک رہے گا، تاہم کشمیر اور اس سے ملحقہ علاقوں میں بعض مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم بلائی خیبر پختونخوا، مالا کنڈ، ہزارہ، اسلام آباد، فاٹا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے۔ سکر، حیدرآباد، میرپور خاص ڈویژن اور جنوبی پنجاب میں گرد آلود ہوائیں اور آندھی چلنے کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بلائی پنجاب، اسلام آباد، خیبر پختونخوا، فاٹا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں کہیں کہیں تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا۔ سب سے زیادہ بارش مری میں 75 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ آج سب سے زیادہ درجہ حرارت شہید بے نظیر آباد میں 48 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے رسائی نیوز۔ اللہ نگہبان۔ السلام علیکم، رسائی نیوز کے ساتھ میں ہوں افسانہ خان۔ نظر ڈالتے ہیں اب تک کی ہیڈ لائنز پر۔ بلوچستان میں امریکی ڈرون حملے کی سخت مذمت کرتے ہیں۔ ملا اختر منصور کی ہلاکت کی تصدیق نہیں کر سکتے، ڈی این اے ٹیسٹ کی تصدیق آتے ہی واضح اعلان کر دیا جائے گا۔
पासपोर्ट गाड़ी में हलाक होने वाले शख्स का है या नहीं, इसकी मालूमात जल्द फराहम कर दी जाएगी। वफाकी वजीर दाखिला चौधरी निसार अली की इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। JUI के अमीर मौलाना फजल रहमान की लंदन में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से अहम मुलाकात। पानामा लीक्स के नाम पर निज़ाम को डीरेल नहीं होने दिया जाएगा। दोनों रहनुमाओं का इत्तेफाक। मौजूदा सूरत हाल में आपको नवाज शरीफ से मुलाकात करके तमाम मुतनाज़ अमूर पर इत्तेफाक पैदा करना चाहिए। फजल रहमान का आसिफ जरदारी को मशवरा। पानामा के मामले पर तहकीकात चाहते हैं। जमहूरियत के खिलाफ किसी भी साजिश का पीपल्स पार्टी हिस्सा नहीं बनेगी। आसिफ अली जरदारी का मौलाना को जवाब। पानामा लीक्स की तहकीकात के लिए TORs मुरतब करने के लिए 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी के क़याम का नोटिफिकेशन जारी। पार्लिमानी कमेटी का पहला इजलास कल शाम 4 बजे होगा। पानामा लीक्स TOR कमेटी से कुछ नहीं निकलेगा। हुकूमत की नीयत पर शक है। हुकूमत नहीं चाहती कि जुडिशल कमीशन बने। वकला हमारी तहरीक का साथ दे। PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी का रावलपिंडी में वकला से खिताब। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ से रावलपिंडी में जमहूरियत चेक के फौजी सरबराह जनरल जोसेफ और मालदीव के वजीर दिफा आदिल शरीफ की मुलाकातें। पेशेवराना अमूर और खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया कि मुल्ला अख्तर मंसूर अपना इलाज कराने ईरान गए थे क्योंकि उन्हें खदशा था कि पाकिस्तान में इलाज के दौरान वो गिरफ्तार किए जा सकते हैं। नैब ने करप्शन इल्जामात पर गिरफ्तार डायरेक्टर वजारत खारजा शफकत चीमा के घेरा मजीद तंग कर दिया। शफकत चीमा की 111 कनाल अराजी की दस्तावेजात नैब ने बरामद कर ली। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में तेज आंधी और बारिश के बाद गर्मी का जोर टूट गया। आसमानी बिजली गिरने और दीगर हादसात में 10 अफराद जान बहक हो गए। महकमा मौसमियात ने आइंदा 3 रोज के दौरान दोबारा गर्मी की शिद्दत बढ़ने की पेशगोई की है। अफगानिस्तान में इत्तेहादी फौज की फिजाई कार्रवाई में अहम तालिबान कमांडर मुल्ला मनाज साथियों समेत हलाक। कॉमेडी लेजेंड अदाकार रंगीला को अपने मदाहों से बिछड़े 11 बरस बीत गए। और ICC के सदर ज़हीर अब्बास ने पाकिस्तान सुपर लीग में भारतीय खिलाड़ियों की शिरकत की तजवीज़ देते हुए कहा है कि IPL में पाकिस्तानी क्रिकेटर्स शामिल हो तो इवेंट का मज़ा दोबाला हो जाए। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। खबरों की तफसील कमर्शियल ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।